بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خمسہ مجالس کی چوتھی مجلس اعضاء کے خطاب کرن کے لائے انتہائی ادب و احترام سے گزارش کندس جناب مولانا سید شہنشاہ حسین نقوی صاحب کے تو زیب ممبر تھی مجلس اعضاء کے خطاب کرن فرمائیں۔ جناب مولانا سید شہنشاہ حسین نقوی صاحب۔ بیت بلند کرے جترو مالک جو نالو بلند ہے اترو ہی بلندی سا ہن نعرے جو جواب دیجو۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، کل ایمان، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری۔ قبلہ مولانا سید شہنشاہ حسین صاحب جن کی زندگی مسلسل سفر ہے سائیں جن کے سفر و بے خطر کے لائے باواز بلند صلوات۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ الذی لا یبلغ مدحتہ القائلون ولا یحصی نعماءہ العادون ولا یعدی حقہ المجتہدون، الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود، فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته، الصلاة والسلام على الرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد، سیدنا و مولانا و مولا الکونین جد الحسن والحسین عانی ابو القاسم محمد وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین الذین قال اللہ انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا۔ ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين، أما بعد، قال الحكيم في قرآن الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم، إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين، صلوات۔ سورہ مبارکہ آل عمران کی 33ویں آیت، اللہ اپنے اس کلام میں چار ہستیوں کا، دو شخصیتوں کا اور دو خانوادوں کا ذکر کر رہا ہے۔ کبھی ایک شخصیت قابل احترام ہوتی ہے، کبھی اس کی وجہ سے اس کا پورا خاندان قابل احترام ہوتا ہے۔ اس شخصیت کے لیے کتنی بڑی بات ہے کہ اس کی وجہ سے اس کی پوری نسل قابل تعریف ہو جائے۔ یہ آبا و اجداد کی محنتوں اور دیانتوں کا اثر ہے کہ ان کی اولاد بھی قابل تعریف ہو جائے۔ اللہ نے حضرت آدم کو
मुंतखब रोजगार करार दिया। इन्नल्लाह इस्तफ़ा आदम, अल्लाह ने चुन लिया है आदम को, मुस्तफ़ा कर लिया है आदम को। व नूहन, और नूह को अल्लाह ने मुंतखब करार दिया है। हज़रत आदम और हज़रत नूह की ज़िंदगियों से बड़े हसीन पैगामात हैं। जब अल्लाह कह रहा है कि हमने आदम को मुंतखब कर लिया, तो आदम के मुंतखब होने का सबब भी हमें ढूंढना होगा, ताकि कसौटी तो पता चले, मयार तो पता चले, पैमाना तो मालूम हो कि अल्लाह की तो किसी से रिश्तेदारी नहीं है, अल्लाह की ना किसी से रिश्तेदारी है ना पड़ोस है। तो पड़ोस की बुनियाद पर और हमसाये होने की बुनियाद पर एहतराम ख्याल किया जाता है, लिहाज रखा जाता है, और या रिश्तेदारी की बुनियाद पर लिहाज रखा जाता है। तो अल्लाह तो लम यलिद वलम यूलद है, अल्लाह अल्लाह कुल्ल शैइन मुहीत है। जब वो हर शय पर मुहीत है तो फिर एक जगह पर नहीं है, जब एक जगह नहीं है तो फिर उसका हमसाया भी नहीं है जी, उसका फिर हमसाया भी नहीं है। तो एक सलवात पढ़ लें। एक और सलवात नबी की ज़ात है। इससे बेहतर सलवात पढ़ लीजिए। तवज्जो है हज़रात की। काशिफ भाई और सुहेल भाई, जो आप काम कर रहे हैं ना, ये खड़े होकर किया जाता है, बैठे नहीं किया जाता। मैं डिस्टर्ब हुआ हूँ आपकी वजह से। हाँ, या तो खड़े हो जाइए या फिर खड़े हो गए। ये फेस रीडिंग का काम खड़े होकर होता है, बैठ के नहीं होता। एक सलवात पड़ेगा नहीं, इससे बेहतर और बुलंद सलवात नबी की ज़ात। तवज्जो है आप रात की। तो अल्लाह ना किसी का रिश्तेदार है, और ना अल्लाह का किसी से कोई पड़ोस है। तो इस वजह से हजरत आदम को मुंतखब नहीं करार दिया। वजह क्या है? देखिए, जन्नत बहानों पर नहीं मिलती। ये जन्नत कीमत पर मिलती है। पहले अपनी कीमत लगाओ, पहले अपनी हैसियत बनाओ, पहले अपने आप को मयारी बनाओ ताकि तुम्हें जन्नत मिले। अल्लाह के यहाँ अगर आदम अलैहिस्सलाम मुंतखब रोजगार है तो कोई सबब जरूर है। उस सबब को तलाश करेंगे तो शायद हमारे इंतखाब में भी कोई इम्कान हो जाए कि अल्लाह ने आदम को किस बुनियाद पर, हजरत आदम को जिस बुनियाद पर अल्लाह ने मुंतखब करार दिया वो है इल्म। इल्म आदम सबब मुंतखब आदम, इंतखाब आदम इल्म। फरमाया कि हम बेऊनी अस्मा, मुझे बताओ ये नाम क्या है, ये कौन है? तो फरिश्तों ने कहा कि इन्नी आलम माला, हम इतना ही जानते हैं, इन्नी ला आलम इल्ला मा अल्लमतना, हम नहीं जानते मगर जो तूने हमें बताया है। यानी हमारे पास इतना ही इल्म है जितना तूने हमें बताया है, हम इससे ज्यादा जानते ही नहीं। हजरत आदम ने ये नहीं कहा कि जितना तूने बताया इतना ही जानते हैं। ये हुस्न है आदम है, ये हुस्न आदम है कि जितना बताया जाए उससे आगे बढ़ने की कोशिश करो। ये क्या बात हुई कि जितना बताया इतने ही पे रुके हुए हो? ये पैगाम दूंगा मैं अपने बच्चों और जवानों के। कुछ लोग होते हैं जो, माफ कीजिएगा, भेड़ चाल का शिकार होते हैं जी। भेड़ चाल, जहां पहली भेड़ गई है वहीं दूसरी जाएगी। ये इसको भेड़ चाल इसलिए कहते हैं, जहां पहला जानवर गया ये भी वहीं से जाएगा। नहीं, भेड़ चाल नहीं होना चाहिए हमें, बल्कि हमें समझदार, होशियार, मामला फहम, जितना बताया उससे एक कदम आगे आने की कोशिश करें। जब डॉक्टर ने कह दिया कि तुम्हारे लिए अंगूर नुकसानदेह हैं इसलिए कि वो खट्टे हैं, तो क्या मतलब है? अनार खट्टे खा लें?
क्या मतलब है? शरबत खट्टा पी लें, ये तो कोई बात नहीं है। डॉक्टर ने कहा अनार अंगूर तुम्हारे लिए नुकसानदेह इसलिए कि खट्टे हैं, तो अब हर वो चीज जो खट्टी हो ये तो खुद समझनी है ना। या कहेंगे नहीं डॉक्टर ने तो कहा था सिर्फ अंगूर नहीं खाना, डॉक्टर ने कब कहा कि अनार नहीं खाना। ये जो अंदाज है ये अजीजान गिरामी आदम की औलाद का होना चाहिए। हजरत आदम को भी वही पता था जो फरिश्तों को पता था, दिक्कत है। मगर हजरत आदम ने ये बताया कि ये नाम इसका है, ये नाम इसका है। फरिश्ते इससे ज्यादा नहीं बता सके। बस मैं अगर यूं कह दूं कि इल्म में आदम अलैहिस्सलाम और फरिश्तों का इल्म ये बराबर था, मगर तशखीस की सलाहियत हजरत आदम में फरिश्तों से ज्यादा थी, और वो उनकी तशखीस की सलाहियत उनकी अपनी थी, आदमी होने की वजह से थी। मालूमात के जखीरे को इल्म नहीं कहते, बल्कि मालूमात की बुनियाद पर रवैयों को तब्दील करना इल्म कहलाता है। सलवात पढ़ेंगे मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। तवज्जो कर लिया आपने? हमें अपनी मालूमात की बुनियाद पर अपने रवैये तब्दील करने होंगे। मालूमात तो कंप्यूटर के पास बहुत है, मगर जितना फीड किया है इतना ही है। कंप्यूटर मुज्तहिद नहीं हो सकता। कंप्यूटर के पास जखीरा इल्म है, मगर इस्तिंबात इल्म नहीं है। इस्तिंबात वो नहीं कर सकता, उसके लिए एक और सलाहियत चाहिए जो इंसान के अंदर मौजूद है। तो हजरत आदम का जो उन्वान इंतखाब है वो उनका इल्म है। मुझसे एक साहब कहने लगे आप अली को अफजल मानते हैं? मैंने कहा सीना ठोक कर मानते हैं। कहने लगे दलील क्या है? हाँ ये हक है, अगर कोई आप पर एतराज करे तो आप दलील मांगने पर कभी नाराज ना होइए। दलील मांगने पर नाराज होने वाला कमजोर हुआ करता है। हमने अपने एक इल्मी मुखालिफ से, बल्कि जानी मुखालिफ से कहा, जो हमारी जान का मुखालिफ, हमने उससे कहा कि आप भी और अपने दोस्तों से भी कहिए कि हमारे खिलाफ असलहा इस्तेमाल न करें, इसलिए कि जितना हमारे खिलाफ असलहा इस्तेमाल करोगे इतना हमारे नजरियों को पुख्तगी मिलेगी। मां मिल्लते शहादतीम, आयतुल्लाह खुमैनी रूहुल्लाह खुमैनी का जुमला। हम शहादत की मिल्लत हैं, हमारी मिल्लत फैलती ही शहादत की बुनियाद पर है। ये बात नहीं की जाए कि साहब मार दिया जाएगा, जबाने काट दो, गर्दनें उड़ा दो। इंतहाई बेवकूफ दुश्मन। मुझे तो इस पर अफसोस है कि हमारा दुश्मन समझदार नहीं है, और वैसे भी अली के चाहने वालों को दुश्मन समझदार हो भी नहीं सकता। जबाने काट दो, हाँ तुम्हारा तो ये पुराना तरीका है, ये पहली दफा तो नहीं होगा। तुमने तो हुज्र इब्न अदी की जबान काटी, तुमने हमारे यासिर की जबान काटी, तुमने 70 से ज्यादा मोतबर और मुअज्जम साहबा इकराम की जबानें काटी। तो जबानें काटना और गर्दनें उड़ाना तो तुम्हारा पुराना तरीका है। ना तुम्हारे बड़े जबानें काटने के बाद जबानें बंद कर पाए, और ना तुम हमारी जबानें काट कर हमारी जबानें बंद करवा सकते हो। ये जबान गोश्त के लोथड़े की, ये जबान गोश्त के लोथड़े को नहीं कहते, ये हमारा पूरा वजूद हमारी जबान है, हमारी पूरी कौम हमारी जबान है। ये तरीके इदारों को चाहिए कि उन्होंने कहा था हमसे कि अब आवाजें नहीं लगेंगी इस मुल्क के अंदर, और लेकिन आवाजें लग रही हैं। फिर भी आवाजें वही आ रही हैं। हमसे अभी 4 दिन पहले, 5 दिन पहले कहा गया था, 6 दिन पहले, कि अब तकफीरी नारे इस मुल्क में नहीं लगेंगे, लेकिन लग रहे हैं। तो फिर मैं इदारों को मुतवज्जे कर रहा हूं कि वो अपनी बात पर कायम रहें और माहौल को बेहतर करने की कोशिश करें। हमारी तरफ से माहौल, हमारे लिए बहुत सारी चीजें आसान है, लेकिन हम नहीं करना चाहते, इसलिए कि पाकिस्तान के लिए अच्छा नहीं है, वतन के लिए अच्छा है।
सलावत पढ़ेंगे मोहम्मद व आले मोहम्मद। कहने लगे आप अली को अफजल मानते हैं? मैंने कहा जी हाँ, हम अली मौला को अफजल मानते हैं। कहने लगे दलील क्या है? हमने कहा जी बहुत शुक्रिया, दलील ये है हमारे पास कि हजरत आदम को आप जिस दलील पर हजरत आदम को अफजल मलाइका मानते हैं, उसी दलील पर हम अली को अफजल कायनात मानते हैं। बादत मुस्तफा सरकार के बाद अल्लाह, रसूलुल्लाह, अली, बस बाकी हस्तियां, बाकी मकामात रखने वाले, बाकी मोहतरम लोग अली के बाद। ये शियत का शीन है, ये शियत की शीन है जो मैंने बयान किया। तो दलील हमारे पास वही है कि मौला अली से ज्यादा कोई आलिम नहीं, और जब उनसे बड़ा आलिम नहीं है तो उनसे बड़ा अफजल भी कोई नहीं। मोटी सी बात है, या साबित करो कि उनसे ज्यादा कोई आलिम इल्म रखने वाला था, या फिर इसी कायदे पर, जिस कायदे पर हजरत आदम को अफजल माना जाता है, उसी कायदे पर मौला अली को भी अफजल माना जाएगा। हजरत नूह की अफजलियत और हजरत नूह के इस्तिफाई का उन्वान क्या है, सबब क्या है? हजरत नूह हलीम और बुर्दबार बहुत थे, तहम्मुल मिजाज बहुत थे। 900 साल तक कश्ती बनाते रहे। 2500 साल की उम्र हजरत नूह, 250 साल नहीं, 2500 साल, और 900 साल तक तो सिर्फ कश्ती बनाई। कश्ती बनाते थे, रात को आकर ये तोड़ जाते थे, दूसरे दिन सारे दिन काम करते थे, ये को तोड़ के चले जाते थे। 1, 2, 3, 4, 10 दिन, 20 दिन, उसके बाद इंसान आखिर हारेगा ना। 900 साल तक बना रहे हैं वो तोड़ रहे हैं, ये बना रहे हैं वो तोड़ रहे हैं। ऐसा लग रहा है जैसे हजरत नूह को इससे गरज ही नहीं है कि कोई तोड़ रहा है। इल्म देखिए, बुर्दबारी देखिए, सब्र देखिए, इससे गरज ही नहीं है कि कोई तोड़ कर जा रहा है। उन्हें इससे गरज है कि मुझे बनाना है। बस अज़ीज़ान गिरामी, अगर हजरत नूह के इस्तिफा मुस्तफा होने की दलील उनका हिल्म और उनकी बुर्दबारी, उनका बर्दाश्त और तहम्मुल मिजाजी है, तो बस हमें भी ये बात ज़हन में रखनी होगी कि मैं अपना काम किए चले जाऊं, चाहे दुश्मन कुछ भी कर रहा हो। तो यकीन जानिए कि हजरत नूह की खुशबू आना शुरू हो जाएगी हमारे किरदार से, हमारी जिंदगियों में, हमारे मामलात में। आंखें बंद करके गुजर जाओ। बुरी बातों को तो मेरे कान सुनते ही नहीं है। मतलब मैं और हम ऐसे सोचें, हम आप और हम ऐसे सोचें कि बुरी बातों को तो हमारे कान सुनते ही नहीं। हमारे कान सब बातें नहीं सुनते, अच्छी बातें सुनते हैं। वो एक बुजुर्ग के आला लगा हुआ था, तो कहने लगे ये अपने मतलब की बात सुन लेते हैं मगर हमारे मतलब की बात नहीं सुनते। तो ऐसे हो जाए कि हम बुरी बातें ना सुने, अच्छी बातें सुने। अगर कोई गाली दे रहा है, कोई बुरी बात कर रहा है, तो कहीं हमें आवाज आई नहीं। कोई अच्छी बात कर रहा है, कहीं हमारी आवाज आई है। यकीन जानिए ज़रा, आज मुझे जो आपसे बात करनी है ना हज़रत अबू तालिब के किरदार पर, उसका हसीन तरीन पहलू यही है। मगर मुझे 2 जुमले और कहने दीजिए। हजरत नूह, हजरत आदम के इल्म का निचोड़, हजरत नूह की हिल्म और बुर्दबारी का निचोड़ हजरत इब्राहीम में आया है। हजरत इब्राहीम ने गुज़िश्ता दोनों उलुल अज़्म और बड़े मकाम रखने वाले, बड़े मुस्तफा और मुंतखब अंबिया किराम की जिंदगियों का हासिल हजरत इब्राहीम की जिंदगी है। वहां वो अकेले हैं जहां इब्राहीम ने 2 और अपने साथ साथी बढ़ा लिए। हुनर यही है, अकेले रहे तुम इतने अरसे, किसी और को साथ नहीं मिला पाए, कोई और तुम्हारे साथ नहीं चल सका। तुम खुद तो बड़े थे मगर किसी और को भी बड़ा बनाया। हजरत इब्राहीम ने यह कारनामा किया, एक ज़ौजा और एक बेटा। हजरत इब्राहीम की जिंदगी पर अगर मेरे बच्चों और जवानों गौर करो तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम माशरे की तश्कील के लिए बुनियादी हैसियत रखते हैं। कोई माशरा तरक्की नहीं कर सकता जब तक कि घर तरक्की याफ्ता ना हो, जब तक घर वाले तरक्की याफ्ता ना हो, जब तक घर वाले काबिल और अहल और काबिल ना हो, लायक ना हो। और घर वालों में सबसे ज्यादा बड़ा कौन रिश्ता है? ज़ौजा।
सबसे ज्यादा कौन सा मोतबर रिश्ता है? औलाद। हजरत इब्राहिम ने अपनी ज़ौजा को भी हम फिक्र बनाया और अपने बेटे को भी हम फिक्र बनाया। ये है हुनर इब्राहिमी। आज तक हजरत इब्राहिम हमारे दिमागों पर हाकिम है। आज तक अल्लाह ने हजरत इब्राहिम को हमारे लिए इमाम रखा हुआ है। कोई हाजी हज नहीं कर सकता जब तक कि मकाम इब्राहिम पे खड़े होकर नमाज ना पढ़े। 2 रकत नमाज, इतनी महंगी नमाज जी, ये मुफ्त में नहीं मिलती है। 2 रकत नमाज बड़ा पैसा लगता है। 2 रकत नमाज पर मकाम इब्राहिम पर खड़े होकर 2 रकत नमाज पढ़नी है। यहां एक जुमला और कह दूं, जो लोग कहते हैं ना कि गैर खुदा के तसव्वुर से नमाज बातिल है, वो सही कहते हैं, मगर तय करो कि गैर खुदा कहते किसे हैं। अगर मैं सजदगा रखकर नमाज पढ़ रहा हूं तो ये क्यों कहते हो कि तुम सजदगा पर सर रखते हो तो हुसैन की याद में नमाज पढ़ते हो? नमाज तो अल्लाह की याद में होना चाहिए। मैं उन्हें जवाब दे रहा हूं, तुम मकाम इब्राहिम पर खड़े होकर नियत ही ये करते हो कि मकाम इब्राहिम पे नमाज पढ़ रहा हूं। बगैर इब्राहिम की याद के नमाज कैसे पढ़ोगे? सजदा अल्लाह का है मगर जज्बा इब्राहिमी के साथ। सजदा अल्लाह का हो मगर जज्बा हुसैनी के साथ, तो अल्लाह इस सजदे को कबूल करता है। रूखा रूखा सजदा अल्लाह को नहीं चाहिए। तवज्जो है बात की? वो रूखा सजदा अल्लाह को वो जज्बों के साथ सजदा चाहिए। अगर वो वाला सजदा करोगे जो हुसैन की याद के बगैर होगा, जो इब्राहिम के तसव्वुर के बगैर होगा, तो तुम्हारे हजारों सजदे अल्लाह के निजाम को कोई फायदा नहीं पहुंचाएंगे और दुश्मनों को कोई नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। ऐसे सजदे तो शैतान ने सबसे ज्यादा किए हैं। क्या फर्क है शैतान में और मुसलमान में? शैतान और मुसलमान में यही तो फर्क है ना। शैतान उसे कहते हैं जो अल्लाह को मानता है मगर रसूलुल्लाह को नहीं मानता, और मुसलमान उसे कहते हैं जो अल्लाह को भी मानता है और अल्लाह के रसूल को भी मानता है। हजरत इब्राहिम की जिंदगी में हजरत आदम और हजरत नूह की जिंदगी का निचोड़ है। ज़ौजा ऐसी ढूंढने से ज़ौजा नहीं मिलेगी ऐसी जी। छोड़कर जा रहे हैं बेआबो गया सरजमीन पर, पानी खतरा भी नहीं है यहां पीने को, आसार हयात मफकूद है, जिंदगी गुजारने के कोई आसार और वसाइल नहीं है। हुक्म आ गया कि अपने बच्चे को और अपनी बीवी को उतार दो यहीं पर। अपनी ऊँटनी से उतार दिया, अपनी सवारी से उतार दिया, और उतरते वक्त हजरत हाजरा सिर्फ इतना पूछ रही है कि यह हुक्म अल्लाह का है। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया यहां हुक्म अल्लाह का है। तो ये नहीं कहा कि फिर हम जिएंगे मरेंगे, अल्लाह हमारे लिए क्या चाहता है, बस अल्लाह का हुक्म है। हुक्म इलाही में तो जिंदगी है, हुक्म इलाही में जिंदगी है ना। अल्लाह जैसा चाहता है ऐसे रहने में तो जिंदगी है। जंगे सिफ़ीन में पानी खत्म हो गया, मालिक अश्तर ने आकर कहा मौला पानी खत्म है, लश्कर लेकर जाऊं। उधर 4000 का लश्कर खड़ा है घाट के ऊपर, नहर के ऊपर कब्जा है, फुरात पर कब्जा है। मेरे मौला ने फरमाया नहीं मालिक, लश्कर लेकर नहीं जाओ। अब ये मेरे अल्फाज है ज़बान हाल के तौर पर। कितनी बुरी बात है कि मुसलमान पानी पर लड़े। नहीं, हम पानी के लिए लड़ेंगे नहीं। पानी हमारा हक है, हमारा बुनियादी हक है, हमारा इंसानी हक है, लिहाजा हम पानी लेने जाएंगे। जाओ अकेले लेकर आ जाओ। अब मालिक ने ये नहीं पूछा मौला अकेला जाऊंगा, वहां तो 4000 है, मरूंगा या बचूंगा। जब अली कह रहे हैं ना पानी अकेले जाकर ले आओ, तो मालिक को यकीन है कि मैं लेकर आऊंगा। दूसरा मालिक अस्तर को यह यकीन है कि अगर मर भी गया तो इसी मरने को तो जिंदगी कहते हैं। अकेले चले गए, अकेले चले गए हजरत मालिक अस्तर, जानवरों पर सवारियों पर खाली मशकीजें लादे और जाके फुरात से पानी लेकर आ गए। बुला लिया हाकिम शाम ने अपने उस काबिज सालार को जो उसने कब्जा किया हुआ था। कहा तुमने मालिक को पानी दे दिया, तुम्हें खड़ा क्यों किया गया, इतना लश्कर देकर खड़ा किया हुआ है, तुमने पानी दे दिया। कहा हुजूर मेरी मजाल, आपके वजीर आजम अमर आस आए थे, उन्होंने कहा था पानी दे दो। बुलाया अमर आस, तुम गए थे? कहा हुजूर झूठ बोल रहा है, मैं तो अपने खेमे में था, मैं तो नहीं गया। कहा तुम इसके मुंह पर कह रहे हो, हुजूर यही आए थे। वो कह रहा मैं नहीं गया था। किसको बात सच्चा माने, किसको झूठा माने?
کہ خبردار اب اگر یہ بھی آ کر کہیں تو نہیں دینا پانی. 4-6 دن کے بعد پھر پانی, یا چند دن کے بعد پھر پانی ختم ہوا. مالک نے کہا مولا پانی ختم ہوا. حضرت فرمایا جیسے پہلے لائے تھے ایسے لے کر آؤ. اور مالک اشرف پھر پانی لے کر آ گئے. پھر بلا لیا یہ کیا ماجرا ہے؟ کہا حضور میری مجال آپ کے بیٹے یزید آئے تھے ان کے پاس اور کہا کہ ان کو پانی دے دو. تو میں کون ہوتا ہوں جو یزید کو منع کروں؟ بلا لیا. تم نے کہا میں تو اپنے خیمے میں تھا, میں تو گئے ہی نہیں. اب کون سچ کہہ رہا ہے کون غلط کہہ رہا ہے؟ بڑی مشکل بات. دوسرے دن پھر مالک نے آ کے کہا مولا پانی. حضرت فرمایا جیسے پہلے لے کر آئے پھر لے کر آؤ. پانی لے کر آ گئے مالک. پھر بلا دیا کیا ماجرا ہے؟ یہ تیسری دفعہ مالک پانی لے گئے. کہنے لگے حضور آپ خود آئے تھے. صلوات پڑھے ذرا محمد و آل محمد پر. اور آپ نے کہا تھا کہ پانی دے دو. میری مجال کہ میں آپ کے کہنے پہ پانی نہ دوں. خبردار آئندہ میں بھی کہوں تو پانی نہ دینا, اور یہ ثابت کرنا کہ میں نے تمہیں کہا ہے. تم میرے منہ پر کچھ کہہ رہے ہو, میں کچھ کہہ رہا ہوں. چوتھی دفعہ مالک پانی لے آئے. پھر بلا لیا اب کیا ہوا؟ کہا حضور آپ آئے تھے, دلیل کیا ہے؟ تو فوراً اپنے ہاتھ میں انگوٹھی ان کی دکھائی. حضور میں نے آپ کو یقین دلانے کے لیے آپ کی انگوٹھی آپ سے لے لی تھی, یہ میرے پاس ہے. جیسے ہی اپنی انگوٹھی اس کے ہاتھ میں دیکھی اور اپنا ہاتھ دیکھا اور ہاتھ خالی تھا تو بے ساختہ بولا ھذا من عجائب علی ابن ابی طالب. یہ علی کے عجائب و غرائب میں سے ایک ہے. جی بہت مشکل ہے بے آب و گیا سرزمین پر رہنا. پانی جہاں نہ ہو, پانی ختم ہو جائے تو زندگی گزارنا. بڑے بڑے لوگوں کے اخلاقیات تباہ ہو جاتے ہیں پانی نہ ہو تو. ذرا پیاسے کو ذرا دیکھیے تو صحیح, جسے پیاس لگ رہی ہو اور آپ پانی اسے نہ پلائیں وہ اندر کا آدمی باہر آ کے کھڑا ہو جاتا ہے. اخلاقیات تہذیب تباہ, اخلاقیات برباد, بہت مشکل ہے. فرمایا اللہ نے کہا ہے. کہا اللہ نے کہا ہے. تو فوراً کہا کہ پھر میں اللہ کے حکم پہ راضی ہوں, اور اپنے بچے کو لے کر اتر گئی. اور ابراہیم علیہ السلام کو بھی سلام درود کہ انہوں نے اپنے بچے کو اور اپنی زوجہ کو حکم الہی کی اطاعت میں حکم الہی کی خاطر چھوڑ دیا اور چلے گئے دوسری زمین پر, چھوڑ گئے وادی غیر ذی زرع کے اندر. اور ادھر حضرت ہاجرہ کا آپ دیکھیے کہ کیا کیفیت ہے. بچے کی زندگی کی خاطر, پانی کی خاطر صفا و مروہ کے درمیان صحیح کر رہی ہیں. ادھر پانی نظر آیا وہاں دوڑی, وہاں سے نظر آیا وہاں آ گئی, وہاں سے نظر آیا وہاں چلی گئی. اور مسلسل ایک بیوی ہے جو دوڑ رہی ہے. اللہ نے بھی 7ویں چکر پہ آزما لیا کہ یہ 70 چکر بھی کر سکتی ہے. یہ ہمت ہارنے والی نہیں ہے. لہذا سعی و تلاش اور کوششیں بے نام ہاجرہ تمام کوششوں کی دنیا میں ایک ماں سے بڑی, اور وہ بھی ہاجرہ سے بڑی کوئی ماں نہیں. لیکن اللہ نے دیکھا کہ یہ ہاں کوشش کرتی رہے گی, ہمت نہیں ہارے گی, تو اللہ نے توجہ کروائی کہ مڑ کر دیکھو اپنے بچے کی طرف. ایک خیال ڈالا اللہ نے کہ مڑ کے دیکھو اپنے بچے کی طرف. جہاں حضرت اسماعیل لیٹے ہوئے تھے, چھوڑ کر آئی تھی, گود کے بچے تھے نا, لٹا کر آئی تھی, تو دیکھا وہاں پرندے اتر رہے اور پرندے اڑ رہے. تو خیال آیا کہ پرندے تو وہاں اترتے ہیں جہاں پانی ہو, یہاں تو پرندے ہی نہیں تھے. یہ پرندے آج کہاں سے گئے اور اتر کیسے رہے, اڑ کیسے رہے؟ تو گئی وہاں جا کر کیا دیکھا کہ حضرت اسماعیل پانی میں کھیل رہے. ان کے پیروں کی رگڑ سے چشمہ ابل گیا ہے, اور پانی فراوان ہے, اور چشمہ اتنا فراوان ہے کہ آج ہزاروں سال گزرنے کے بعد وہ چشمہ تازہ ہے. عزیزان گرامی, اللہ جس کو زندہ رکھنا چاہتا ہے پھر اسے دہشت گردی سے مٹایا نہیں جا سکتا. اللہ نے حضرت اسماعیل اور ابراہیم کو زندہ رکھا ہوا ہے. یاد رکھو, جیسے ابراہیم اور اسماعیل کو اللہ نے زندہ رکھا ہے, ایسے ہی فخر ابراہیم حسین, شان اسماعیل حسین 1400 سال سے ایسے زندہ ہیں جیسے کل حسین کا واقعہ گزرا. اللہ کا ارادہ پیچھے ہے, اللہ جسے چاہے رکھے. یہ ذکر تازہ رہے گا, یہ ذکر زندہ رہے گا. حضرت ابراہیم تھکیں گے نہیں, حضرت ابراہیم اور حضرت
नूह और हजरत आदम, इन तमाम शख्सियात की जिंदगियों का हुस्न जमा करें। बड़ी मेहनत की है मैंने इस जुमले के लिए। हजरत आदम, हजरत नूह, हजरत इब्राहिम, इन शख्सियात के कमालात को जमा करें तो अबू तालिब बनते हैं। नतीजा है इन शख्सियात की जिंदगी का, हासिल है इन शख्सियात की जिंदगी का। लिहाजा अल्लाह ने तरतीब में आदम, नूह, इब्राहिम और आले इब्राहिम, आले इमरान, आले इमरान को अल्लाह ने इज्जत अता की है। इल्म, बुर्दबारी, तहम्मुल मिजाजी, मामला फहमी, ये हजरत अबू तालिब पे कुर्बान। जी बुलंद से बुलंद तर कुरान और दीवाने अबू तालिब, ये अहले बैत के घर का हर फर्द हिफ्ज करता था। जी, कुरान के हाफिज भी होते थे ये, और दीवाने अबू तालिब के भी हाफिज होते थे। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, अल्लिमूहु व तुअल्लिमूहु औलादकुम फइन्नहु काना अला दीनिल्लाह व फीहि इल्मुन कसीरुन। फरमाते हैं, दीवाने अबू तालिब को पढ़ो और पढ़ाओ, इसलिए कि ये जो दीवाने अबू तालिब है ये दीन इलाही के मुताबिक है, और इसमें फीहे इल्मुन कसीर, इसमें कसीर इल्म पाया जाता है। दीवाने अबू तालिब, अल्हम्दुलिल्लाह दीवाने अबू तालिब पर काफी काम हो चुका है, और दीवाने अबू तालिब मक्के में भी छपता है, बैरूत में भी छपता है, और अभी पिछले दिनों हजरत मौलाना सैयद तिलमीज हसन रिजवी साहब, जो हमारे हैदराबाद के बुजुर्ग आलिम दीन आजकल न्यू जर्सी में मुकीम है, उन्होंने दीवाने अबू तालिब की शरह की है, और बहुत ही हसीन अंदाज से उसके अच्छे औराक, अच्छी जिल्द, अच्छा वरक, अच्छी तरतीब व तज़ीन दीवाने अबू तालिब उन्होंने शरह करके उसे छपवाया है। बड़ी ज़ख़ीम किताब है, हज़रत अबू तालिब के अशार पर मुश्तमिल। तो मैं चाहूँगा कि जो अहबाब वसाइल रखते हैं, अल्लाह ने उन्हें तौफीक दी है, उन्हें अल्लाह ने माल दिया है, दौलत दी है, तो जो हमारे घर में नहजुल बलागा भी है, सहीफ़े सज्जादिया भी है, हमारे घरों में दीवाने हज़रत अबू तालिब भी होना चाहिए। और दीवाने हज़रत अबू तालिब, अज़ीज़ान किरामी, ये वक्त की ज़रूरत भी है और हमारी ज़रूरत भी है। सलवात पढ़े ज़रा मोहम्मद व आले मोहम्मद। जो इस वक्त हालात चल रहे हैं उसके पेश नजर भी हमारा जवाब ऐसे होगा, हम अपने मुखालिफों का जवाब ऐसे देंगे। जितना तुम अबू तालिब की तौहीन करोगे, इतना ही हम अपने बच्चों को दीवान याद करवाएंगे। ये हमारा जवाब होगा। और हम पर तो करम हो रहा है अल्लाह का, जितना भी हमारे बारे में बातें हुई उसका फायदा हमें हो रहा है, मजमूई तौर पर फायदा हमें हो रहा है। हमारा दुश्मन में बारहा कहता हूं कि बेवकूफ है, उसे तरीका कोई बेहतर अपनाना चाहिए, तरीका उसके नुकसान में, हमारे फायदे में। तो दीवाने अबू तालिब अलैहिस्सलाम को घर में रखना चाहिए। उलमा किराम तशरीफ फरमा है, अहले इल्म बैठे हुए हैं और सुन रहे हैं, और बाद में सुनेंगे। ये मुसलसल यूट्यूब के ऊपर मजालिस जा रही हैं, पूरी दुनिया इसे सुन रही है। इस वक्त भी शायद कोई 10-20 हजार आदमी पूरी दुनिया से इस वक्त आपके साथ हैं मजलिस में, अपने घरों में बैठे हुए लोग और लाइव आपकी मजलिस सुन रहे हैं, और ये पूरी दुनिया इस वक्त जुटी हुई है। वैसे ही दुनिया मुट्ठी में आ गई है जी। तो दीवाने अबू तालिब की शरह, तफसीर, वो भी एक काम हमारा होना चाहिए, और उलमा किराम उसकी शरह करें, और जितना उसे हम समझेंगे, पढ़ेंगे, इतना ही हमारे ऊपर उसका असर होगा। और मौला फरमा रहे हैं कि इसे अपनी औलाद को पढ़ाओ, खुद भी पढ़ो और इसे पढ़ाओ भी। जरा तवज्जो चाहूंगा, इब्ने शहर आशूब अहले सुन्नत तालिब दीन है, वो मनाक़िब अमीरुल मोमिनीन के अंदर लिखते हैं कि 3000 अशआर अबू तालिब के हैं, कि जिन अशआर में अबू तालिब अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की वहदानियत का इकरार किया है, और 44 ऐसे अशआर हैं हजरत अबू तालिब के, थके तो नहीं है, 44 अशआर 44 44 अशआर हजरत अबू तालिब के ऐसे हैं
کہ جن میں حضرت ابو طالب نے جو الفاظ استعمال کیے ہیں بعد میں وہ قرآن کی آیتیں بنی ہیں. صلوات پڑھیں گے عظمت ابو طالب پر. یہ الحمدللہ رب العالمین سب سے پہلے کس نے کہا؟ سب سے پہلے قرآن نازل ہونے سے پہلے الحمدللہ رب العالمین حضرت ابو طالب نے کہا. یہ جملہ اللہ کو اتنا اچھا لگا کہ قرآن بنا دیا. جی ابو طالب کی عظمت بیان ہو رہی ہے. حضرت ابو طالب کی شخصیت کے مختلف پہلوؤں پر آپ کی توجہ چاہوں گا. حضرت حمزہ نے جب اسلام ظاہری طور پر قبول کیا، کون ہے حضرت حمزہ؟ بھائی ہیں ان کے، سگے بھائی ہیں. حضرت حمزہ، حضرت اسد، حضرت زبیر، حضرت عبداللہ، حضرت ابو طالب سگے بھائی. البتہ زبیر، عبداللہ اور حضرت ابو طالب علیہ السلام یہ تینوں ایک ماں سے، وہ میں بیان کر چکا ہوں پہلی مجلس سے. لیکن اور بھائی جو دوسری ماؤں سے تھے ان میں حضرت حمزہ بھی ہیں. حضرت حمزہ نے جب اسلام قبول کیا، اعلان کیا، اسلام کا اعلان اور اظہار کیا، تو حضرت ابو طالب سے زیادہ خوش کوئی اور نظر نہیں آیا. اور حضرت ابو طالب کی سیرت کا ایک پہلو یہ کہ حضرت ابو طالب قہقہا لگا کر نہیں ہنستے تھے کبھی. یہ جو اونچی آواز سے ہمارے گھروں میں ہنسنے کی آوازیں آ رہی ہوتی ہیں، ہماری بیٹھکوں میں ہم اونچی آواز میں جی ایک لفظ ہوتا ہے ٹھٹا مار کے ہنس رہے ہوتے ہیں جی اور قہقہا لگاتے ہیں نا، یہ سیرت نبی مکرم میں بھی نہیں ہے. نبی نے کبھی قہقہا نہیں لگایا، کبھی گلے سے ہنسنے کی آواز نہیں آئی. حضرت ابو طالب نے بھی کبھی قہقہا لگا کر، ٹھٹا مار کر، قہقہا لگا کر کبھی بھی ہنسے نہیں حضرت ابو طالب. یہ انسان کی کسی حد تک کمزوری ظاہر ہو رہی ہوتی ہے، انسان کی کمزوری کا اظہار ہو رہا ہوتا ہے، اور کمزوریوں کا اظہار مجبوری میں ہوتا ہے، اختیار سے نہیں ہوتا. توجہ ہے؟ کمزوریوں کا اظہار جب ہی ہوتا ہے جب انسان مجبور ہوتا ہے، تو اس وقت کھل جاتا ہے آدمی. انتہائی خوشی میں بھی اور انتہائی غم میں بھی اندر کا آدمی باہر آ جاتا ہے. وہ جو تھیلے میں ہوتا ہے نا بندہ، وہ ممبر کی زبان بھی مجھے ملحوظ رکھنی ہے، جو بندہ تھیلے میں ہوتا ہے نا وہ باہر آ جاتا ہے، انتہائی غم میں بھی اور انتہائی خوشی میں بھی. تو اب انسان کو خود کو اپنے آپ کو سنبھالنا ہے کہ میں غم کے موقع پر بھی اپنے آپ کو قابو میں رکھوں اور خوشی کے موقع پر بھی. مشق کرنی پڑتی ہے، اس کے لیے تمرین کرنی پڑتی ہے، ممارست کی ضرورت ہے. عزیزان گرامی، حضرت ابو طالب قہقہا لگا کر کبھی نہیں ہنستے تھے. بہت خوشی ہوتی تھی انہیں تو مسکراتے تھے. بس چہرے کی بشاشت بتاتی تھی، چہرے کی تازگی اور مسکراہٹ بتاتی تھی کہ ابو طالب آج خوش ہیں. مگر حضرت حمزہ کے اسلام قبول کرنے پر حضرت ابو طالب کے موتیوں کی طرح چمکتے ہوئے دانت نظر آ رہے ہیں. اور سرکار دو جہاں کو اس پر خوشی ہو رہی تھی. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. قربان جائیں، قربان جائیں حضرت ابو طالب پر، قربان جائیں نبی مکرم کے اوپر. سرکار دو جہاں نبی مکرم کو اس بات پر خوشی ہو رہی تھی کہ میرا چچا آج خوش ہے. فرمایا میں حمزہ کے اسلام قبول کرنے پر ایسے محسوس کر رہا ہوں کہ جیسے میں پرواز کر رہا ہوں، میں ہواؤں میں اڑ رہا ہوں، اس لیے کہ میرے بھائی نے میرے بھتیجے کے ساتھ دینے کا علنی اعلان کر دیا ہے، اعلان علنی کیا ہے. حضرت ابو طالب کی شخصیت کے اوپر ہم بات کر رہے ہیں. ابن کبا نامی ایک راوی ہے، نام یہی ہے. وہ راوی کہتے ہیں کہ ساسا ابن سوہان جو مولا علی کے خاص صحابہ اصحاب میں سے تھے، مولا کے خاص فدائیوں میں سے تھے، مولا پر خاص قربان ہونے والی شخصیت حضرت ساسا ابن سوہان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہیں گرفتار کر لیا. مولا کی شہادت کے بعد انہیں گرفتار کر لیا اور وہ زندان کے اندر تھے، اسیر تھے. اور زندان تھا حکومت شام کا، تو حاکم شام زندانیوں سے، قیدیوں سے ملنے کے لیے آئے. تو قید کے اندر 200 سے زیادہ علی کے چاہنے والے اسیر تھے. اس میں ایک ساسا ابن سوہان بھی تھے. جب ساسا ابن سوہان کے قریب پہنچے تو انہوں نے آواز دے کر کہا کہ اے ساسا بولو، تمہیں کیسا لگ رہا ہے، میرے بارے میں کیا خیال ہے تمہارا، میرے بارے میں کیا سوچتے ہو؟
तो हजरत सासा इब्न सुहान ने फरमाया, है किसर अबू सुफियान, तूने जो चाहा वो हो गया, तूने जो चाहा वो हो गया। कुव्वत और ताकत ये नहीं है कि कमजोरों पर उसका इस्तेमाल करके दिखाया जाए। कुव्वत और ताकत तो यह है कि कमजोरों पर और नातवानों पर अपनी ताकत का इजहार न करके दिखाया जाए। तो गुस्सा आया उन्हें, और गुस्सा आया तो एक मर्तबा मचल के रह गए और फरमाने लगे कि मुझे अगर हमारे खानदान को अगर अबू तालिब का दीवान याद न कराया गया होता तो मैं तुम्हें अभी जवाब देता। मैं क्योंकि अबू तालिब का दीवान याद रखे हुए हूं, मुझे दीवान अबू तालिब याद है, तो मैं उस दीवान में से 2 मिसरे अपने आप को कहकर तुम्हें माफ कर रहा हूं। अजीब हुस्न है भाई। कहने लगे कि मैं अबू तालिब के 2 मिसरों को याद करके मैं तुम्हें माफ कर रहा हूं, वरना तुम्हारा जुमला कि तुम कह रहे हो कि ताकत और तवानाई कमजोरों पर इस्तेमाल करना कोई कमाल नहीं है। तो कहता है कि मैं वो शेर तुम्हें सुना के जा रहा हूं। शेर क्या है? काबल तो जाहलहुम हिल्मन व मगफिरा, मुकाबला करो जहालत का हिल्म और बख्शिश के जरिए। हजरत अबू तालिब के 2 मिसरे, मुकाबला करो, काबल तो मैं मुकाबला करूंगा, जहलहुम हिल्मन व मगफिरा, उनकी जहालत का मुकाबला करूंगा हिल्म और मगफिरत के जरिए। वल अफ़्वु अन कुदरतिन ज़रबुन मिनल करम, और माफ करना कुदरत का सबसे बड़ा इस्तेमाल है। सलवात पढ़े जरा मोहम्मद व आले मोहम्मद। तवानाइयों का, कुदरत का सबसे बड़ा इस्तेमाल यह है कि माफ करो। तो हजरत अबू तालिब का पैगाम उनकी, अल्लाह अकबर, हजरत अबू तालिब की सिफात और आपके कमालात में से एक कमाल यह था कि आप अगर किसी जगह चले जाते थे तो आपका चला जाना ही फतह मंदी और जफरयाबी होता था। अबू तालिब आ रहे हैं, बात खत्म हो गई। अगर किसी की हिमायत के लिए सिर्फ इतना कह दिया जाता था कि अबू तालिब आ रहे हैं, तो अबू तालिब के आने से पहले कहता था मैंने इसे माफ कर दिया, अबू तालिब को मेरे घर में ही लेकर आओ। उनका जलालत, उनकी शान, उनका रोब, एक दबदबा, कद भी बड़ा था, किरदार भी ऊंचा था। हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम, जो जंगे फुज्जार के नाम से जंगें हुई, और 4 ऐसी जंगें हुई जो हराम महीनों में हुई, और उसके नतीजे में फिर फसाद हुआ। फिर उस फसाद को रोकने के लिए जो जंगें हुई, तो उसमें इन सरदारों का कहना यह था हजरत अबू तालिब को कि आप सिर्फ हमारे साथ शामिल हो जाएं, हम सिर्फ ऐलान कर दें कि आप उस जंग में मुजाहिदों के साथ और जंगजुओं के साथ आप शामिल हैं। बस तलवार नहीं चलाइएगा, कोई नेजा आपको नहीं चलाना पड़ेगा, आपको कुर्सी देकर बिठा देंगे, खैमा आपका मैदान में लगा देंगे, बस ऐलान हम करेंगे आपके होने पर कि अबू तालिब हमारे साथ है। तो जिस जंग में भी हजरत अबू तालिब का खैमा लग जाता था तो वो जंग जीती जाती थी, इसलिए कि अबू तालिब उसमें आए हुए हैं। जब हजरत अबू तालिब से एक बहुत मुश्किल और बड़ी, कि उस तरफ से हजारों का लश्कर है, इस तरफ से जो लश्कर है उसकी तादाद भी कम है, उनमें सलाहियतें भी कम है, तो जब कहा गया कि आप हमारे साथ चलें, यहाँ सलाहियतें भी कम है, तादाद भी कम है, वहां सलाहियतें भी ज्यादा है, तादाद भी ज्यादा है, तो हजरत अबू तालिब से कहा कि आप हमारा साथ दें। तो हजरत ने एक शेर पढ़ा, कहा मेरी ये शर्त है, इस पर अगर तुम तैयार हो तो मैं तुम्हारे साथ चलने को तैयार हूं। वो शेर क्या था? इज्तनबु ज़ुल्मा वल उद्वाना वल बुहताना फइन्नी ला अगीबु अन्कुम। तुम्हें ये 3 कामों से अपने आप को बचाना है, वादा करो ये 3 काम नहीं करोगे तो फिर मुझे गायब नहीं पाओगे, मैं तुम्हारे साथ रहूंगा, मैं तुम्हें गायब नजर नहीं आऊंगा, गायब नहीं होऊंगा, मैं कहीं जाऊंगा नहीं, तुम्हारे साथ खड़ा हूंगा। वो 3 काम क्या है? खबरदार जुल्म नहीं करना, मैदान और जुल्म नहीं करना। जंग है, तलवार चलेगी, फरमाने खबरदार जुल्म नहीं करना। ये जो जुल्म का पहलू है, ये कैसे समझे कि मैदान भी हो और जुल्म भी ना हो? हाँ, हो सकता है कि आप मैदान में तलवार भी चलाएं और जालिम भी ना हो। अजीजाने गिरामी, जो बगैर मारिफत के तलवार चलाता है वो दहशतगर्द होता है, मुजाहिद नहीं होता। अबू तालिब दहशतगर्दी से रोक रहे हैं, जिहाद की दावत दे रहे हैं। सलावत पढ़ेंगे मोहम्मद व आले मोहम्मद।
خبردار ظلم نہیں ہوگا. جب حضرت امیر المومنین نے مرحب کو کہا گھوڑے سے اتر، علی نیچے کھڑے تھے اور پیادہ تھے اور وہ گھوڑے پر بیٹھا تھا. بڑا مکالمہ ہوا. وہ میں نے ارادہ کیا ہے کہ تفصیل سے مولا کی جنگ اور مولا کا جہاد حیدرآباد کے خمسے میں بیان کروں گا کہ مولا کائنات کے جہاد کا طریقہ کیا تھا. میدان میں اترتے تھے تو علی کیسے ہوتے تھے، علی کی صفات، علی کی عادات، علی کے طور طریقے کیا تھے. ان میں سے جب مرحب سے کہا نا کہ اس نے کہا جی واپس چلے جاؤ. حضرت فرمایا میں واپس جانے کو نہیں آیا. پھر کہنے لگا کچھ آرزو بتاؤ اپنی. کہا تم واپس چلے جاؤ. کہنے لگا اپنی آرزو بتاؤ، میں تمہیں مارنے جا رہا ہوں. حضرت نے فرمایا تم واپس چلے جاؤ. کہنے لگا واپس جاؤں گا تو عورتیں تانا دیں گی. حضرت نے فرمایا اچھا اگر عورتوں کی تانوں سے ڈرتے ہو، اچھا یہ والا جملہ بھی میں یہی کہہ دوں کہ کافر تو عورتوں کے تانوں سے ڈرتے تھے. صلوات پڑھے ذرا محمد و آل محمد. مسلمان عورتیں کب تانا دیں گی؟ میدان چھوڑ کے آنے والوں کو. صلوات پڑھے ذرا محمد و آل محمد. حضرت نے فرمایا اچھا اگر واپس نہیں جانا چاہتا، تجھے عورتوں کے تانوں کا خوف ہے تو پھر گھوڑے سے اترا. میں پیادہ ہوں تو گھوڑے پر بیٹھا ہے. تو یہ گھوڑے سے اترا اور اس نے اپنی تلوار کے ایک وار سے اس کے چاروں پیر کاٹ دیا. گھوڑے کے چاروں پیر ایک وار سے کاٹ دیا. ہاتھ گھمایا، چاروں گھٹنے کاٹ دیے. گھوڑا تڑپنے لگا، پیر اس کے کٹے ہوئے گرے تھے، وہ تڑپ رہا تھا. تو امیر المومنین نے فرمایا کہ یہ جنگ کے آداب کے خلاف ہے، تم نے یہ صحیح نہیں کیا. کہا مجھے سکھاؤ گے؟ حضرت نے فرمایا حملہ کرو. کبھی پہل نہیں کرتے تھے علی. حملہ کرو. جب اس نے حملہ کیا، اچھا یہ بھی ہنر ہے. میں اپنے بچوں سے اور جوانوں سے اور سامعین سے اور ناظرین سے کہہ رہا ہوں کہ کبھی بھی کسی کام میں پہل نہ کرو. خاص طور پر بات ہو رہی ہے مقابلے کی اور دشمنی کی. کبھی بھی مقابلے میں پہل نہیں کرو. جب تمہارے مقابل پہل کرے گا نا تو تمہیں اسی پہلے وار میں پتہ چل جائے گا کتنا پانی میں ہے. علی تولتے تھے، علی ناپتے تھے کہ یہ آدمی ہے کتنا بڑا. اس کے پہلے وار سے پتہ چل جاتا. اب اس نے وار کیا مولا پر، مولا نے جواب دیا، اور مولا نے جواب کیا دیا؟ اس کے دونوں پیر کاٹ دیے اور پیر کاٹ کے بتایا یہ تو جواب اس گھوڑے کا ہے. قربان جائیں علی کے ذات پر. صلوات پڑھیں گے محمد و آل محمد. تھک تو نہیں رہے میری بات کو سن. حضرت ابو طالب علیہ السلام تین شرائط لگا رہے ہیں کہ یہ کام نہیں ہونے چاہیے تب میں تمہارے ساتھ. 4 شرائط لگا رہے ہیں یہ کام نہیں ہونے چاہیے تب میں تمہارے ساتھ چلوں گا. سب سے پہلا میدان میں ظلم نہیں کرو گے. تیسرا عدوان، میدان میں اترنے کے بعد اللہ اکبر دشمنی نہیں کرو گے. میدان میں دشمنی نہیں ہوگی پھر کہاں ہوگی دشمنی؟ کیا عجیب شرائط لگائی حضرت ابو طالب. پہلی شرط تو میں تمہارے ساتھ میدان میں چلوں گا، تم ظلم نہیں کرو گے. دوسری شرط یہ کہ دشمنی نہیں کرو گے. عزیزان گرامی یہ پیغام ہے علی کے بابا کا کہ جب میدان میں اترو تو ذاتیات پہ لڑائی نہ کرو، نظریات پر لڑائی کرو. تم جب ذاتیات پر آ جاتے ہو تو اسے دشمنی کہا جاتا ہے، اور جب نظریات پہ لڑتے ہو تو اسے جہاد کہا جاتا ہے. میرے مولا سینے پر بیٹھ گئے تھے جب اس نے ذاتیات کا حملہ کیا تو اتر آئے. نہیں میں یہاں ذاتیات پر لڑنے نہیں آیا ہوں، میں تو ذات ہی کوئی نہیں. خبردار دشمنی نہیں کرو گے. تیسرا کام کیا نہیں کرو گے؟ والقطیعۃ، اور قطع رحم نہیں کرو گے. تمہارے سامنے اگر کوئی رشتہ دار آ جائے گا تو اسے جانے کا موقع دو گے. رشتہ دار کافر ہو تب بھی رشتہ دار ہے، اس کے لیے خاص حکم ہے، اس کے لیے خاص احکام ہے. رشتہ دار سنی ہے، رشتہ دار شیعہ ہے، رشتہ دار ہندو ہے، رشتہ دار مسلمان ہے، رشتہ دار ہے، اس کا خیال کرو.
یہ صلہ رحمی اتنی اہمیت کی حامل بات ہے. اللہ رزق لوگوں کا کم کر دیتا ہے جو صلہ رحمی نہیں کرتے. اللہ رزق ان کا بڑھا دیتا ہے جو رشتہ داروں کا خیال کرتے ہیں. خدا کے واسطے ابو طالب کا پیغام یہ ہے آج کی مجلس میں کہ اگر کوئی رشتہ دار کسی رشتہ دار سے لڑا ہوا ہے تو آج کی مجلس میں حسین پر رونے سے پہلے عہد کرے کہ آج ہی میں اپنے رشتہ دار سے رابطہ کروں گا. غلطی اس کی ہے تب بھی معافی میں مانگوں گا. یہاں واہ سبحان اللہ نہیں بولیں گے آپ. یہاں سبحان اللہ نہیں بولیں گے آپ. بولے سبحان اللہ بولے. عہد کر کے اٹھیں. اگر کسی رشتہ دار سے لڑائی ہے تو آج کی مجلس کے بعد وہ رشتہ دار سے لڑائی ختم. نہیں مجھے کچھ لگ رہا ہے. نہیں ڈھیلا پڑ گیا میرا مجمع مجھے پتا ہے. میں تو چہرے دیکھتا ہوں بھائی. صلوات پڑھے ذرا محمد والے. آج ہی میرے عزیزوں میرے بچوں طے کرو لڑائی نہیں ہونی چاہیے رشتہ داروں میں. رشتہ داروں میں جھگڑے نہیں ہونے چاہیے. ختم کرنے بات کو. بس ساری غلطیاں اس کی تھیں مگر مولا ابو طالب کو راضی کرنا ہے. علی کے بابا کو راضی کرنا ہے. لہذا آج میں فون کروں گا, خط لکھوں گا, میسج کروں گا. بھائی ختم کرو بات. آپ دیکھیے گا دعائیں کیسے قبول ہوگی. میرے معصوم امام ارشاد فرماتے ہیں جو رشتہ داروں سے تعلقات بہتر کرتا ہے اس کی دعاؤں کو پرواز ملتی ہے. اس کی دعائیں آسمانوں تک جاتی ہیں, پھر عرش الہی کو چھوتی ہیں جا کر. ختم کیجئے. بہت ہو گئی نفرتیں, بہت کر لی لڑائیاں, بہت باتیں کر لی, بہت باتیں سن لی. نہیں, کیا فرق پڑے گا مجلس میں آنے سے؟ اگر مجلس میں آنے سے پہلے اور آنے کے بعد ایک جیسے رہے تو مجلس میں کب گئے؟ مجلس ہمارے اندر تبدیلی لائے گی نا. مجلس ہمارے اندر انقلاب لے کر آئے گی. یہ مجلس سلانے کے لیے نہیں ہے, جگانے کے لیے. صلوات پڑھیں گے محمد و آل محمد. پرویز بھائی سے کہیے کل سے 2-4-10 پنکھے بھی لگوا لیں گے. ایک اور صلوات نبی کی ذات میں. کیا کیا فرمایا؟ خبردار ظلم نہیں کرو گے, خبردار دشمنی نہیں کرو گے, خبردار قطع رحمی نہیں کرو گے, اور خبردار تہمت نہیں لگاؤ گے. تہمت نہیں لگاؤ گے. تم نے یہ کیا تھا, تم غیر حلالی ہو. گالیاں نہیں دو گے, میدان میں اتر کے گالیاں نہیں دو گے. اللہ اکبر. جس کا میدان اتنا با اخلاق ہو, جس کی تلوار اتنی با اخلاق ہو, اس کا گھر کتنا با اخلاق ہوگا, اس کی زندگی کتنی با اخلاق ہوگی. یہ ہے نصاب زندگی, یہ ہے حضرت ابو طالب کا پیغام زندگی. میں نے بہت دیر لگا دی آپ کو. ایک اور بس بات مثال کر دے کر. ہلمو بردباری میں بہت بڑا نام ہے تاریخ میں, احنف بن قیس. اور ان سے کسی نے پوچھا کہ آپ اتنے بردبار, اتنے ہمت والے, اتنے حوصلے والے کیسے ہیں, کہاں سے سیکھا؟ کہنے لگے میں نے قیس ابن عاصم سے سیکھا ہے. قیس ابن عاصم سے پوچھا کہ آپ کے پاس یہ سنگینی, شخصیت کی سنگینی, یہ شخصیت کی سنگینی, کہیں بیٹھے ہوں بغیر بولے بتائے گا وجود کہ یہ کوئی بڑا آدمی بیٹھا ہے. شخصیت کی سنگینی, یہ شخصیت کی سنگینی آپ نے کہاں سے سیکھی؟ تو فوراً فرمایا یہ میں نے من حلیف العلم والادب سید العرب والعجم ابی طالب. میں نے یہ حلم اور بردباری سیکھی ہے اس سے جو حلیف علم و ادب ہے. علماء کرام تشریف فرمائیں. حلیف حلف اٹھا لیا, مولا وزیر نے حلف اٹھا لیا, کیبنٹ نے حلف اٹھا لیا, قسم. حلیف حریف کے مقابل میں, جب کوئی مقابلے میں آئے تو حریف کہتے ہیں, جو ساتھ کھڑا ہو جیسے حلیف کہتے ہیں. پیمان باندھنے والا, عہد باندھنے والا, ساتھ دینے کا وعدہ کرنے والا. عجیب جملہ کہا ہے اس قیس ابن عاصم نے. کہتا ہے کہ ابو طالب حلیف حلم و ادب ہے, یعنی ابو طالب نے حلم و ادب کے ساتھ معاہدہ کیا ہوا ہے.
حلم و ادب کے ساتھ حلیف، جس نے عہد باندھا ہوا ہو کہ میں کبھی حلم کا ہاتھ دروازہ، کبھی حلم کو ہاتھ سے نہیں جانے دوں گا، کبھی ادب کو ہاتھ سے جانے نہیں دوں گا، وہ ابو طالب کے ساتھ۔ میرے مولا نبی مکرم اعلان نبوت کر چکے ہیں، حضرت ابو طالب ان کے مدافع ہیں، خطاب ارشاد فرما رہے ہیں، آپ کے سامنے مجمع لگا ہوا ہے، جانب حضرت ابو طالب بیٹھے ہیں اور بار بار چچا کو دیکھ کر کہتے ہیں چچا آپ کے ہونے سے اس محفل میں رونق ہے، چچا آپ کے ہونے سے اس محفل میں جان آ گئی ہے۔ اور سرکار دو جہاں خطاب فرماتے ہوئے اپنے پیغام کو پہنچا رہے ہیں کہ درمیان خطاب میرے مولا ابو طالب کی آواز آئی، تم نبی ہو؟ فرمایا لا ریب میں نبی ہوں۔ کہا معجزہ بتاؤ، اپنا معجزہ دکھاؤ۔ کہا آپ چچا جو کہیں گے وہ معجزہ دکھاؤں گا۔ کہا اس درخت سے کہو کہ چل کے آئے۔ حضرت ابو طالب نے فرمایا سامنے درخت تھا، اس درخت سے کہو کہ چل کر آئے۔ نبی مکرم نے وہیں سے آواز دے کر درخت سے کہا اے شجر، میں نبی مصطفیٰ تجھے کہتا ہوں کہ میرے پاس چل کر آ جا۔ وہ زمین میں درخت چلتا ہوا آیا اور قریب آ کر مولا نبی کے پیروں کا بوسہ دیا، اس کی شاخوں نے، اس کی ٹہنیوں نے قریب آ کر نبی کے بوسہ دیا پیروں کا۔ مولا علی نہج البلاغہ میں جس معجزے کا ذکر کر رہے ہیں وہ یہی معجزہ ہے۔ اور جب پیروں کا بوسہ دے دیا تو نبی نے فرمایا واپس اپنی جگہ چلا جا، تو وہ زمین میں چلتا ہوا وہ واپس اپنی جگہ چلا گیا۔ جیسے ہی یہ منظر مکمل ہوا تو فوراً فرمایا اشہد انکا صادق مصدق، میں گواہی دیتا ہوں کہ تم صادق بھی ہو اور تصدیق شدہ بھی ہو۔ اور اس کے بعد کا جملہ میں گواہی دیتا ہوں کہ تم صادق بھی ہو اور مصدق بھی ہو۔ اور پھر اپنے بیٹے علی کی طرف دیکھ کر کہا یا علی اطرے الیہ، ہمیشہ اس کے پیچھے چلنا۔ توجہ کر لیا آپ نے؟ قربان جائیں بنا میں ابو طالب، سارا گھر کٹوا دیا، پوتے نواسے پڑپوتے، بیٹوں کی اولادیں، بیٹوں کی بیٹیوں کی اولادیں، پڑ نواسے پڑپوتے کربلا کے میدان میں کٹے ہوئے ہیں۔ جس نے میدان جہاد میں آداب سکھائے، جس نے میدان جہاد میں جنگ میں آداب سکھائے، اس کے پوتے حسین کے بیٹے علی اکبر کو جب برچھی ماری نا تو امام حسین نے ایک جملہ کہا، یا اللہ یہ میری نسل کو منقطع کرنا چاہتے ہیں، یہ میری نسل کو منقطع کرنا چاہتے ہیں، قطیعت و ذریتی، میری ذریت کو یہ منقطع کرنا چاہتے ہیں۔ کربلا ابو طالب کے علم و ادب کا عکاس ہے۔ وہاں حضرت ابو طالب کی ایک پوتی بھی ہے جس کی سمجھداریوں پر، عقل مندیوں پر عقلیں قربان ہیں، جس کا لقب ہی عقیل بنی ہاشم ہے۔ جیسے قمر بنی ہاشم حضرت عباس کا لقب، ایسے عقیل بنی ہاشم جناب زینب کا لقب۔ بڑا حوصلہ تھا اس بی بی کا، انتہائے غم میں بھی جو حلم و ادب اور حکمت و دانائی کے بغیر نہ ہو وہ ہے جناب زینب۔ ہم پر مصیبتیں زیادہ آتی ہیں تو ہمارے حواس باختہ ہو جاتے ہیں، ہم سے بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہوتی ہے، ہماری طبیعت خراب ہوتی ہے، ہم کہتے ہیں ہمیں کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا، ہم سے بات نہیں ہو پاتی۔ خیمے جل رہے ہیں، چادریں لٹ رہی ہیں، امام سجاد سے آ کے کہتی ہیں زین العابدین بتاؤ جل کے مر جائیں، سروں پہ چادریں نہیں ہیں، یا بغیر چادروں کے باہر نکل جائیں۔
میرے مولا سجاد پر سلام، ان کی امامت کا پہلا مسئلہ کیا پوچھا گیا؟ ان کی امامت کا پہلا مسئلہ، بتاؤ جل کر مت جائیں؟ فرمایا علیکم بالفرار، پھوپھی اماں باہر جانا آپ پر واجب ہے۔ میری بیوی خیمے سے باہر نکلی ہے، سروں پر چادریں نہیں ہیں۔ حسین مولا کی بیٹی فاطمہ کبریٰ سلام اللہ علیہا وہ فرماتی ہیں میں نے ایک ظالم کو دیکھا جو نیزہ لیے میرے قریب آ رہا تھا، میں نے اپنی حفاظت کے لیے دوڑنا شروع کیا، مگر میرے سر پر نیزے کی انی آ کے چبھ گئی، اور وہ نیزے کی انی اتنی تیز تھی کہ میں زمین پر گر گئی۔ جب مجھے ہوش آیا تو میرا سر میری پھوپھی زینب کی گود میں تھا، تو میں نے سر پر ہاتھ رکھ کے کہا پھوپھی اماں میری چادر اتار لی، تو روتے ہوئے آواز آئی زینب کبریٰ کی، بیٹا تمہاری پھوپھی کے سر پہ بھی چادر نہیں ہے۔ اجرکم اللہ، اجرکم اللہ۔ آپ کی آوازیں بلند ہیں، جو رونے آئے ہیں اپنی آوازوں کو آزاد رکھیں گے۔ جب آپ بلند آواز سے روتے ہیں، امام جعفر صادق دعا دیتے ہیں، امام باقر دعا دیتے ہیں، جناب زہرا دعا دیتی ہیں۔ عزادارو سلام ہو جناب زینب پر، جو کبھی اپنے بابا کے سامنے بغیر چادر کے نہ گئی ہو، جو کبھی اپنے بھائیوں کے سامنے بغیر چادر کے نہ گئی ہو۔ اس نے شام غریبہ میں نماز مغرب بغیر چادر کے کیسے پڑھی ہو؟ عجب نہیں تکبیر کہتے ہوئے کہا ہو یا اللہ زینب سے اس نماز کو قبول کر لے، جو زینب تیرے بارگاہ میں حاضر ہے مگر سر پر چادر نہیں ہے۔ وہ کیا گزری ہوگی اس بی بی پر؟ یہ کم سن تھی اس وقت سے جناب زینب مصیبتوں کو دیکھ رہی ہے، اس وقت سے جناب زینب مصیبتوں کو، بی بی کا لقب ہے کعبۃ الدرایا، مصیبتوں کا کعبہ، جس کے گرد مصیبتیں چکر کاٹے اسے زینب کہا جاتا ہے۔ 4 سال کا سن ہے، ماں پہ جلتا ہوا دروازہ دیکھ رہی ہے۔ 4 سال کا سن ہے، نانا کی میت دیکھ رہی ہے، نانا کا جنازہ دیکھ رہی ہے۔ 4 سال کا سن ہے کہ ماں کے جنازے کو دیکھ رہی ہے، اور بابا کو اس حالت میں غسل دیتے ہوئے کہ میرے مولا کے چیخ کے رونے کی آواز باہر آئی، اور پھر بتایا کہ فاطمہ کی 2 پسلیاں ٹوٹی ہوئی تھی۔ پھر جنازہ سیدہ کا اٹھا تو مولا حسن سے فرمایا بیٹا تمہاری ماں کے جنازے کے نیچے میں ایک سایہ محسوس کر رہا ہوں۔ جنازہ رات کی تاریکی میں اٹھ رہا تھا نا، امام حسن نے فرمایا بابا میری بہن زینب ہے، وہ کہتی ہے مجھے بابا مجھے نما کو قبر تک پہنچانا ہے، میری آرزو ہے کہ میں ماں کی میت میں شریک ہو جاؤں۔ فرمایا جنازہ رکھو، زینب کو گھر پہنچا کر آؤ، میں گوارا نہیں کروں گا کہ میری زینب کا کوئی سایہ بھی دیکھے۔ عزادارو جب نبی کے مزار پر جاتی تھی نا جناب زینب، تو امام حسن امام حسین جناب عباس محمد حنفیہ حلقہ بنا کے چلتے تھے کہ کوئی ہماری بہن کی طرف نہ دیکھ لے، رونا تو اسی کا ہے۔ سلام ہو امام سجاد پر، لوگ اشارے کرتے تھے یہ حسین کی بہن ہے۔ اجرکم اللہ۔ دربار شام میں زینب بیویوں کے حلقے میں کھڑی ہے کہ زینب بی بی کو تلاش کرنے کے لیے یزید نے کہا علی کی بیٹی حسین کی بہن زینب کہاں ہے؟ کہا وہ جو بیویوں کے حلقے میں بی بی کھڑی ہے نا وہ زینب ہے۔ کہنے لگا انہیں باہر لے کر آؤ۔ عزادارو بعض اوقات ایک جملہ رونے کے لیے کافی ہوتا ہے، گھنٹوں مسائل پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں ایک جگہ مجلس پڑھ کر نکلا تو روتے ہوئے ایک عزادار نے کہا مولانا آپ نے مصائب کم پڑھے؟ تو میں نے روتے ہوئے کہا کیا یہ کم مصائب ہے کہ حسین گھوڑے سے گر گئے؟ مولا گھوڑے سے گر گئے۔ ایک جج عدالت میں بیٹھا ہوا گواہوں سے گواہیاں سن رہا تھا، اور قاصد دروازے پر آواز لگاتا تھا رحیم حاضر ہو، عمار حاضر ہو، مثلا عمران حاضر ہو۔ ایک ایک کر کے لوگ آتے تھے اور کٹہرے میں کھڑے ہو کر اپنے اپنے بیانات کو قلم بند کرواتے تھے، اور وہ جج صاحب سن رہے ہوتے تھے۔ اسی اثنا میں قاصد نے آواز لگائی زینب حاضر ہو۔ بس یہ جملہ سنا ان کے ہاتھ سے قلم چھٹ گیا، آنکھوں سے آنسو بہنا شروع ہوئے، کرسی چھوڑ کر چلا گیا۔ پوچھا لوگوں نے کہ کیا ہوا؟ کہ جب اس نے کہا نا زینب حاضر ہو، میرا ذہن شام چلا گیا۔
वो कितना सख्त मरहला होगा कि जब कहा गया कि ज़ैनब को दरबार में लाया जाए, जनाब फिजा सामने खड़ी हो गई, मैं ज़ैनब के करीब किसी को नहीं आने दूंगी। जनाब फिजा को हटाने के लिए हबशी गुलाम आगे बढ़े और एक मर्तबा जनाब फिजा के ऊपर जब हाथ उठाया जाने लगा तो जनाब फिजा ने कहा, तुम्हारी गैरत को क्या हो गया है? तुम अपने कबीले की औरत पे हाथ उठा रहे हो? तो सारे ताजियाने रोक दिए गए, सारे हाथ जो उठ रहे थे वो रोक दिए गए और यजीद को आवाज देकर कहा, हम अपने कबीले की औरत पे हाथ नहीं उठाएंगे, ये हबशन है, ये हबशी है, हम हबशी अपने कबीले की औरत पर हाथ नहीं उठाएंगे। रो रहे ना। जनाब ज़ैनब ने मदीने रोक करके नाना को सलाम किया। नाना, एक कनीज के चाहने वाले दरबार में मौजूद है, कोई बढ़ के नहीं कह रहा ये नबी की नवासी है। अजरुकम अल्लाह, अजरुकम अल्लाह। जनाब ज़ैनब कुबरा वहीं खड़ी है, आवाज देकर कहा कि यहीं से ज़ैनब बताओ तुम्हें करबला में क्या गुजरी तुम पर करबला में सबसे बड़ी मुसीबत तुम पे करबला में क्या गुजरी? तो जनाब ज़ैनब ने एक जुमला कहा, उसमें मैं मजलिस मुकम्मल कर रहा हूं। यजीद आवाज देकर कहता है, ज़ैनब बताओ सबसे बड़ी मुसीबत तुम पर क्या गुजरी? मेरी बीबी ने वहीं से आवाज देकर कहा, ज़ैनब पर सबसे बड़ी मुसीबत यह है कि तुझ जैसे से बात कर रही है। कहां अली की बेटी, कहां नबी की नवासी, कहां यजीद से महवे कलाम, अला लअनतुल्लाह अला या अल्लाह इन आवाज़ों पर रहमत नाज़िल फरमा, रोने वालों की तौफीक़ात में इज़ाफ़ा फरमा, इमाम ज़माना के ज़ुहूर में ताजील फरमा, हम सब की आक़िबत में खैर फरमा। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन्नार। या हुसैन, आप हमारे लेटेस्ट वीडियोस के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। शुक्रिया।